अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप हज़रात खैर आफ़ियत से होंगे। जैसे कि पिछले वीडियो में हम सीखें कि मक़ामुल बयात में नमाज हम किस तरह पढ़ाएंगे। आज इंशाअल्लाह हम मक़ामुर रस्त में नमाज किस तरह पढ़ाते हैं उसको सीखेंगे। तो बिला ताख़ीर वक्त को ज़ाय ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं मुकम्मल तकबीरात के साथ कि मक़ामुर रस्त में नमाज हम बेहतरीन अंदाज में किस तरह पढ़ाएं। चलिए शुरू करते हैं। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अरअयत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिक अल्लज़ी यदु'उल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन फ़वैलुल लिलमुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून अल्लज़ीना हुम युराऊन व यमनऊनल माऊन। अल्लाहु अकबर। समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका हुवल अबतर। अल्लाहु अकबर। समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।
جی ناظرین کرام، یہ جو ہے مکمل 2 رکعات کی نماز ہم نے آپ کو مع تکبیرات تلاوت کے ساتھ کیسے ادا کرے، مقام الرست میں یہ مکمل طریقے پر آپ کے سامنے پیش کیا۔ تو مقام الرست کی جو بلندی ہے، ظاہر سی بات ہے آپ سنیں اور سن کر یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ بیات کے اعتبار سے مقام الرست کی بلندی کافی زیادہ ہے۔ تو پچھلے یہ ویڈیو آپ حضرات دیکھ لیجئے، اس ویڈیو کو دیکھنے سے آپ حضرات کو پتہ چلے گا کہ مقام الرست کا جو درجہ ہے وہ کون سے لیول پر ہے، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ آواز کی درجات ہوتی ہے اور اس بارے میں ہم نے مکمل تفصیل کے ساتھ ایک ویڈیو بنائی، اس ویڈیو کا آپ اگر دیکھیں گے تو آپ حضرات کو پتہ چلے گا کہ مقام الرست کی جو بلندی ہے وہ کس اعتبار سے اور کس درجے پر ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی۔ ویڈیو کو زیادہ لمبی نہیں کرتے ہیں، آج کی ویڈیو یہیں تک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔